बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा। सादातो मोमिनीनो मोमिनात, सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। या अली अलैहिस्सलाम मदद। आज मैं आपकी खिदमत में इसलिए हाजिर हुआ हूँ कि हज़रत मौलाना मक्की साहब जो हरम मक्की से सुबह मसा शिया मज़हब के ख़िलाफ़ और अहले बैत इस्मत व तहारत अलैहिमुस्सलाम के ख़िलाफ़ हर्ज़ा सराई में मशगूल व मसरूफ़ हैं और वो बाज आने का नाम नहीं ले रहे। हाल ही में उन्होंने एक क्लिप में ये फरमाया कि पंजतन को पाक कहना ये तौहीन असहाब और तौहीन अज़वाज है। तो जवाबन अर्ज़ है, अल्लाह की ज़ात ने क़ुरान मजीद की सूरह अहज़ाब में 33वीं 34वीं आयतों में वाज़ेह अंदाज में पंजतन पाक और ख़ानदान अहले बैत इस्मत व तहारत अलैहिमुस्सलाम को तय्यब व ताहिर फरमाया है, रिज्स से दूर रखा है, पाक रखा है इन्हें जितना पाक रखने का हक़ है। इरशाद होता है, वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला व अक़िमना स्सलात व आतीना ज़कात व अतिअना अल्लाह व रसूलहु इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा वज़कुरना मा युतला फ़ी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाहि वल हिकमति इन्नल्लाह काना लतीफ़न ख़बीरा। इन दो आयतों में जो कुम की ज़मीर है वो पलट रही है अली व बतूल और हसनैन शरीफैन की तरफ, जहाँ मेल ज़्यादा है, मुज़क्कर ज़्यादा है और फ़ीमेल मुअन्नस एक है। और जो ज़माइर जमए मुअन्नस की हैं वो सारी की सारी पलट रही है अज़वाजे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को। शिया और सुन्नी इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि जब ये आयत नाजिल हुई तब नुज़ूल से क़ब्ल हुज़ूर बीबी पाक के बैतुल शरफ में तशरीफ़ लाए। उन्होंने एक चादर यमानी ओढ़ी और बीबी पाक की चादर ओढ़ने के बाद तशरीफ़ फरमा हुए और ये हसन व हुसैन अलैहिस्सलाम मौला कायनात अलैहिस्सलाम और फिर बीबी पाक सलामुल्लाह अलैहा इस चादर में दाखिल हुई और सरकार ने फरमाया कि इन्ना हाउलाए अहलु बैती। और फिर ये आयत नाजिल हुई जब आपने डिमांड की कि ताहिरहुम तत्हीरा, और इरशाद हुआ व अज़हिब अन्हुमुर रिज्सा व ताहिरहुम तत्हीरा। तो इन्नमा युरीदुल्लाह की ये आयत नाजिल हुई। ये इन्नमा युरीदुल्लाह का जो टुकड़ा है, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युत्तहिरकुम तत्हीरा तक, ये इन ज़वाते मुक़द्दसा के लिए है। हुज़ूर ने ख्वाहिश की थी, अल्लाह ने इन दो आयतों को नाजिल फरमाया। अगर इस तहारत का मिसदाक नबी की अज़वाज होती तो उनके लिए भी कुम में कुन्ना आता, कुम ना आता, यानी
مخاطب مؤنث جامع کی ضمیر آتی، یہ مذکر کی ضمیر بتاتی ہے کہ یہاں میل زیادہ ہے فیمیل کم ہے، اور وہ ضمیر مؤنث بتاتی ہے کہ وہ ساری کی ساری ضمیریں نبی کی ازواج کی طرف جاتی ہیں۔ تو یہ تو ثبوت ہے قرآن سے اور حدیث شریف قصہ سے، اور اسے تمام شیعہ اور سنی بالاتفاق لکھتے ہیں۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسجد نبوی سے دروازے سارے اصحاب کے اور ازواج کے بند کر دیے، مگر صرف علی و بطول و حسنین علیہم السلام کا دروازہ کھلا رکھا، تو جناب سعد بن وقاص، انس بن مالک وغیرہ بزرگان فرماتے ہیں بلا شرکت غیرہ، یعنی یونینیمسلی یہ عرض کر رہا ہوں کہ کوئی غیر نہیں، سارے اپنے یہ کہتے ہیں کہ حضور سے پوچھا آپ نے ہمارے دروازے بند کیوں کیے، ان کا دروازہ کھلا کیوں رکھا؟ حضور نے فرمایا نہ میں نے ان کا دروازہ اپنی طرف سے کھلا رکھا ہے نہ آپ کے دروازے بند کیے ہیں، مجھے رب ذوالجلال نے حکم دیا ہے، اور وجہ بھی بیان کی، اس لیے کہ ان پر وہ حالتیں طاری نہیں ہوتی جو تم پر ہوتی ہیں۔ یہ دلیل ہے کہ یہ پنجتن پاک ہیں اور ان پر کوئی ایسی حالت نہیں آتی کہ جس میں مسجد میں ان کا رہنا یا گزرنا ممنوع ہو۔ حتیٰ کہ امام حسین علیہ السلام نے منا میں جو خطبہ دیا تھا اس میں باقاعدہ ارشاد فرمایا تھا کہ اللہ نے مسجد کو ہمارا مولد قرار دیا، اور یہی دلیل ہم مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب سلام اللہ علیہ کی ولادت جو خانہ کعبہ میں ہوئی دیں گے کہ آیت تطہیر آئے گی مدینہ میں، مولا علی علیہ السلام پاک ہیں مکے میں، جہاں دوسروں کے آقا مولا پیدا ہوں وہاں عبادت حرام ہو جاتی ہے، اور جہاں ہمارا مولا پیدا ہو وہاں عبادت واجب ہو جاتی ہے۔ ابھی بھی حضرت مولانا مکی صاحب آپ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ چہ نسبت خاک را با عالم پاک، یہ پنجتن پاک ہیں، ہم اصحاب اور ازواج کے احترام کے قائل ہیں، مگر ان ہستیوں کے ساتھ پنجتن پاک کے ساتھ ان کا مقایسہ یا مقابلہ قیاس بالفارق ہے۔ اپنا ریکارڈ درست فرما لیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔ والسلام علیکم جمیعا ایھا المؤمنون والمؤمنات ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خادم مذہب اہل بیت سخاوت حسین صدر علی۔